अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आबिद और आप देख रहे हैं जानी इन्फो आप। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक ऐसे मुल्क का सफ़र शुरू करने जा रहे हैं जिसे अक्सर अफ्रीका का एक पोशीदा जवाहिर, लचक की सरजमीन, भरपूर तारीख और दिलकश मनाजिर के तौर पर बयान किया जाता है। एक ऐसा मुल्क जिसने अपनी आज़ादी के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़म के साथ जंग लड़ी और आज अपनी आवाम की ताकत का मुंह बोलता सबूत है। दोस्तों, आज हम एरिट्रिया की तलाश करेंगे, एक ऐसी कौम जो इतनी ही मतनूअ है जितनी खूबसूरत। इसकी कदीम तारीख से लेकर इसकी मुतहरिक सकाफत तक, इसके मुनफरिद जगराफिया से लेकर इसकी कौमी इलामतों तक, एरिट्रिया के पास पेश करने के लिए बहुत कुछ मौजूद है। क्या आपने कभी सोचा है कि इस दिलफरेब मुल्क में ज़िंदगी कैसी है? रिवायात, खाने, त्यौहार और कहानियाँ क्या हैं जो एरिट्रिया की तारीफ करती हैं? तो दोस्तों, आज की वीडियो एक आंख खोलने वाला सफ़र साबित होने वाली है, इसलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए एरिट्रिया के अजाइबात में गोता लगाएं और अपनी आज की वीडियो को शुरू करें। एरिट्रिया हार्न ऑफ अफ्रीका में वाक़या एक मुल्क है। इसकी सरहद मगरिब में सूडान, जनूब में एथियोपिया और जनूब मशरिक में जिबूती से मिलती है। ये मुल्क बहीरा अहमर के साथ एक शानदार साहिली पट्टी पर भी फ़ख्र करता है, जिसने अपनी तारीख और मईशत में अहम किरदार अदा किया है। दारुल-हुकूमत का शहर अस्मारा है, जो यूनेस्को का आलमी सकाफती विरसा है, जो अपने अच्छी तरह से महफूज अतालवी नौबादियाती फ़न तामीर और मुतहरिक सकाफत के लिए जाना जाता है। एरिट्रिया की तारीख लचक और जदोजहद से भरी हुई है। इटली की कई दहाइयों की नौबादियात और बाद में एथियोपिया के कब्ज़े के बाद एरिट्रिया ने 30 साल तवील जंग आज़ादी के बाद बिलाखिर 24 मई 1991 को अपनी आज़ादी हासिल कर ली। इस दिन को हर साल यौम आज़ादी के तौर पर मनाया जाता है, जो कि एरिट्रिया के लोगों की कुर्बानियों का सबूत है। एरिट्रिया का जगराफिया नाकाबिले यकीन हद तक मतनूअ है। इसमें खुश्क रेगिस्तान, ज़रखेज़ पहाड़ी इलाके और बहीरा अहमर के साथ एक शानदार साहिली पट्टी मौजूद है। ये मुल्क दाहलाक आर्चिपेलागो का घर है, जो जज़ाइर का एक ग्रुप है जो अपने कदीम साहिलों और भरपूर समुद्री ज़िंदगी के लिए जाना जाता है। दानाकिल डिप्रेशन, जो ज़मीन पर सबसे ज़्यादा गर्म और निचले मकामात में से एक है, एरिट्रिया में वाक़या है। मुल्क का सरकारी नाम रियासत एरिट्रिया है और इसका दारुल-हुकूमत अस्मारा है। अस्मारा को अक्सर इसके अतालवी नौबादियाती फ़न तामीर की वजह से अफ्रीका का रोम भी कहा जाता है, बशमूल आर्ट डेको इमारतें, कैफ़े और सिनेमा वगैरह। एरिट्रिया की सरकारी करेंसी नक्फा है, जिसका नाम नक्फा के कस्बे के नाम पर रखा गया है, जो जदोजहद आज़ादी के दौरान एक मजबूत गार्ड था और इसे ERN से ज़ाहिर किया जाता है। एरिट्रियन की अक्सरियत अपनी रोज़ी रोटी के लिए ज़राअत पर इन्हिसार करती है, जिसमें ज्वार, जौ और टेफ जैसी फसलें शामिल हैं। बहीरा अहमर माहीगीरी की भी हिमायत करता है, जबकि कानकनी ख़ास तौर पर सोने और तांबे की मईशत में अहम किरदार अदा करती है। मज़ीद बरां बहुत से एरिट्रियन तिजारत और खिदमात में काम करते हैं। एरिट्रिया एक कसीरुल मज़हबी मुल्क है, जिसके दो अहम मज़ाहिब ईसाईयत और इस्लाम हैं। एरिट्रिया के लोग अपनी मजहबी रवादारी और बकाए बाहमी के लिए जाने जाते हैं। एरिट्रिया की आबादी तकरीबन 3.6 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है, जिसमें नस्ली गरोह का भरपूर इम्तजाज है, जिनमें टिग्रिनिया, टाइगर, साहू और बलेन शामिल हैं। एरिट्रिया की सरकारी ज़बानें नेग्रिनिया, अरबी और अंग्रेज़ी हैं। टिग्रिनिया सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली सरकारी ज़बान है। एरिट्रिया का झंडा 3 मुसल्सों पर मुश्तमिल है, सुर्ख, सब्ज़ और नीला। सुर्ख मुसल्लस आज़ादी की जदोजहद के दौरान बहाए गए खून की लामत है। सब्ज़ मुसल्लस मुल्क की ज़राअत और कुदरती दौलत की नुमाइंदगी करती है और नीली मुसल्लस का मतलब बहीरा अहमर है। सुर्ख मुसल्लस के बीच में एक सुनहरी जैतून की शाख है, जो अमन की लामत है। एरिट्रिया की ज़राअत बुनियादी तौर पर रिज़्क पर मुबनी है, जिसमें सोरगम, जौ, टेफ और फलियाँ जैसी फसलें बड़े पैमाने पर उगाई जाती हैं। मुल्क काफ़ी भी पैदा करता है, जो एक अहम बरामद है। एरिट्रिया की सनतों में कानकनी, टेक्सटाइल और फूड प्रोसेसिंग शामिल हैं। मुल्क अपनी सियाती सनत को तरक्की देने के लिए भी काम कर रहा है, जो इसके भरपूर सकाफती और कुदरती विरसे के पेश नज़र है। एरिट्रिया का दारुल हुकूमत अस्मारा यूनेस्को का आलमी सकाफती विरसा है।
جو اپنے اطالوی نوآبادیاتی فن تعمیر اور متحرک ثقافت کے لیے جانا جاتا ہے۔ مساوا عثمانی اور مصری اثرات کے ساتھ ایک تاریخی بندرگاہی شہر ہے جسے اکثر بحیرہ احمر کا موتی بھی کہا جاتا ہے۔ ایریٹریا کا قومی پھل کانٹے دار ناشپاتی کا کیکٹس پھل ہے جو بڑے پیمانے پر کھایا جاتا ہے اور لچک کی علامت ہے۔ ایریٹریا کا قومی جانور ایریٹرین گزیل ہے جو فضل اور برداشت کی نمائندگی کرتا ہے۔ ایریٹریا کا قومی پرندہ عربی بسٹرڈ ہے جو آزادی اور طاقت کی علامت ہے۔ ایریٹریا کا نیشنل فوڈ زگنی ہے جو ایک مسالہ دار سٹف ہے جو گوشت سے بنایا جاتا ہے اور انجیر کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے، جبکہ قومی پھول ایریٹرین گلاب ہے جو خوبصورتی اور لچک کی علامت ہے، اور قومی کھیل سائیکلنگ ہے جو ایک مقبول کھیل ہے جو برداشت اور عزم پر ملک کے زور کی عکاسی کرتا ہے۔ ایریٹریا کی اہم برآمدات میں سونا، تانبا، زنک اور کافی شامل ہیں۔ یہ ملک بحیرہ احمر سے اپنی نمک کی پیداوار کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ ایریٹریا میں ثانوی سطح تک تعلیم مفت اور لازمی ہے۔ ملک نے پیشہ ورانہ تربیت اور اعلیٰ تعلیم پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے شرح خواندگی کو بہتر بنانے میں نمایاں پیش رفت کی ہے۔ ایریٹریا کی ثقافت افریقی، مشرقی وسطیٰ اور اطالوی اثرات کا امتزاج ہے۔ یہ ملک یونیسکو کے متعدد عالمی ثقافتی ورثہ سائٹس کا گھر ہے جن میں اسمارا اور دیلک جزیرہ نما شامل ہے۔ روایتی موسیقی، رقص اور تہوار ایریٹرین ثقافت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ایریٹرین اپنی گرم جوشی اور مہمان نوازی کے لیے جانے جاتے ہیں۔ روایتی لباس میں خواتین کے لیے زوریا، رنگین کڑھائی والا سفید لباس، اور مردوں کے لیے قمیض پتلون کے ساتھ جوڑا سفید قمیض شامل ہے۔ ایریٹریا میں مختلف آب و ہوا ہے، جس کے پہاڑی علاقوں کو ہلکے درجہ حرارت کا سامنا ہے اور نشیبی علاقے گرم اور خشک ہیں، اور ساحلی علاقے اشکبندی آب و ہوا سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ پاکستانی شہری اسلام آباد میں ایریٹرین ایمبیسی میں ایریٹرین ویزا کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ اس عمل کے لیے عام طور پر ایک مکمل درخواست فارم، سب پاسپورٹ کے سائز کی تصاویر اور ایک درست پاسپورٹ اور سفری انتظامات کا ثبوت درکار ہوتا ہے۔ ایریٹریا میں بحیرہ احمر میں 800 سے زیادہ جزیرے ہیں جن میں سے اکثر غیر آباد ہیں۔ ملک کا ریلوے نظام جو اطالوی نوآبادیات کے دوران بنایا گیا تھا، افریقہ کے قدیم ترین نظاموں میں سے ایک ہے۔ ایریٹریا دنیا کے قدیم ترین عیسائی برادریوں میں سے ایک کا گھر ہے۔ ایریٹریا میں دانکل ڈپریشن زمین کے گرم ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ ایریٹریا میں 9 نسلی گروہ ہیں، ہر ایک کی اپنی زبان اور روایات ہیں۔ ملک کا نام ایریٹریا یونانی لفظ اریتھرا تھیلاسا سے ماخوذ ہے جس کا مطلب ہے بحیرہ احمر۔ ایریٹریا دنیا کے ان چند ممالک میں سے ایک ہے جہاں خواتین کی اکثریت والی کابینہ ہے۔ ایریٹریا کی قومی فٹ بال ٹیم کو ریڈ سی بوائز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایریٹریا کا سفر جو لچک، خوبصورتی اور بھرپور ثقافتی ورثے کی سرزمین ہے۔ اس کے شاندار مناظر سے لے کر اس کی متحرک روایات تک ایریٹریا میں پیش کرنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ اگر آپ نے کبھی اس ناقابل یقین ملک کا دورہ کرنے کا سوچا ہے تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو نے آپ کو اس کے عجائبات دریافت کرنے کی ترغیب دی ہوگی۔ تو دوستوں، ایریٹریا کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں؟ کیا آپ نے کبھی اس کی ثقافت کا دورہ یا تجربہ کیا ہے؟ ہمیں نیچے کومنٹس میں لازمی بتائیں۔ اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور میرے اس چینل جانے انفو ہب کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی انفارمیٹیو اور امیزنگ ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ایک اور دلچسپ سفر کے ساتھ دیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور اللہ حافظ۔